बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की जो वीडियो आप देखने जा रहे हैं इसने पूरे हरम शरीफ को हिला कर रख दिया है। हर आंख नम हो गई है, हर दिल कांप उठा है और जो भी ये मंजर देख रहा है उसके दिल से एक ही आवाज निकल रही है, सुबहान अल्लाह। क्या खुश नसीबी है, क्या अंजाम है। कल रात हरम मक्की में काबातुल्लाह के तवाफ के दौरान पाकिस्तानी हाजी पर वो लम्हा आ पहुंचा जिसके इंतजार में हम सारी जिंदगी नमाजों में दुआ करते हैं। तकदीर ने उसे वो मकाम अता किया जिसका शायद वो खुद भी तसव्वुर ना कर सकता था। कि पाकिस्तानी हाजी उम्रे की नीयत से चंद रोज कबल ही पाकिस्तान से मक्का मुकरमा पहुंचा था। दरमियानी उम्र का, सादा सी शक्ल, चेहरे पर नूर, दाढ़ी में सफेद बाल, आंखों में नमी और जुबान पर मुसलसल लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। साथी बताते हैं कि जब से ये मक्का पहुंचा था बस एक ही बात कहता रहता था कि या अल्लाह मुझे अपने घर का मेहमान बना लिया है, अब जब भी बुलाए, जैसे भी बुलाए, मैं राजी हूँ। किसी को क्या खबर थी कि उसके ये अल्फाज इतनी जल्दी कबूलियत का जामा पहन लेंगे। ये वीडियो इशा के बाद के वक्त की लगती है। हरम में रोशनियों का दरियाए नूर बह रहा था। लाखों लोग मुख्तलिफ हलकों में तवाफ कर रहे थे। कहीं दुरूद की सदाएं, कहीं लब्बाइक, कहीं तौबा इस्तग़फ़ार और कहीं दुआओं के लिए उठे हुए हाथ। कैमरा ऊपर किसी बलाई हिस्से से नीचे मताफ को देख रहा था। इंसानों का सैलाब काबा के गिर्द स्याह सफेद मोजों की सूरत घूम रहा था। इसी हजूम में सफेद एहराम में मलबूस एक पाकिस्तानी हाजी भी अपने रब के हुजूर घर का चक्कर लगा रहा था। इसी हजूम में सफेद अहराम में मलबूस एक पाकिस्तानी हाजी भी अपने रब के घर का चक्कर लगा रहा था। देखने वालों ने बताया कि ये अपने साथी से बार बार यही कह रहा था कि बस दिल ये चाहता है कि यहीं दम निकल जाए, यहाँ से कहीं वापस ना जाना पड़े। अगर किस्मत ने साथ दिया तो यही मट्टी नसीब हो, यही मेरा कफन हो, यही मेरा जायनमाज हो और यही मेरा आखिरी सांस हो। दोस्तों, अल्लाह अपने बंदे के दिल की बात भी सुनता है और कभी कभी ऐसे कबूल करता है कि दुनिया देखती रह जाती है। वीडियो में जैसे जैसे तवाफ आगे बढ़ता है आप देखते हैं कि वो पाकिस्तानी हाजी आहिस्ता आहिस्ता चलते चलते जरा सा सुस्त होने लगता है। हाथ ऊपर उठे हुए हैं, कभी आंखें बंद करके दुआ करता है, कभी काबा की तरफ देखकर बेसाख्ता रोता है। होंठ हिल रहे हैं, शायद दुरूद पढ़ रहा है या कलमा। उसके इर्द गिर्द भी लोग हैं, कोई इंडोनेशिया से, कोई टर्की से, कोई अफ्रीका से, कोई अरब मुल्कों से, सब अपने रब के आगे झुके हुए। कोई नहीं जानता कि उनमें से किसके लिए आज का दिन आखिरी है। 5वें चक्कर के करीब वो हाजी थोड़ा आहिस्ता हो जाता है। एक हाथ दिल की तरफ जाता है, दूसरे हाथ से वो फिर भी दुआ करता है। कंधे झुक जाते हैं, सांस कुछ भारी महसूस होने लगती है मगर वो रुकता नहीं। कदम फिर भी चल रहे हैं। कैमरे में उसका चेहरा साफ दिखाई देता है, आंखों में अजीब सी चमक, होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट, जैसे किसी खजाने को देख लिया हो। जैसे ही वो छठे चक्कर के करीब पहुंचता है अचानक उसके कदम जरा लड़खड़ाते हैं। साथ चलने वाला एक हाजी फौरन उसका बाजू थामने की कोशिश करता है मगर वो पाकिस्तानी हाजी अपने दोनों हाथ ऊपर उठाता है, काबा की तरफ देखकर शायद आखिरी बार लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता जाविया बदलता है, जैसे कोई थक कर बैठने लगा हो। मगर दोस्तों, ये कोई आम बैठना नहीं था, ये दुनिया से रुखसत होने की तैयारी थी। वो सीधा हरम के सफ़ेद फर्श पर गिरने की बजाय ऐसे आहिस्ता से बैठता है जैसे सजदे की तैयारी हो। पहले घुटने झुकते हैं, फिर वो नीम सजदा नुमा पोजीशन में आ जाता है और चंद ही लम्हों में उसका सर एक तरफ को ढलक जाता है। आसपास के लोग पहले तो समझते हैं शायद थकन की वजह से बैठ गया है, मगर फिर जब एक हाथ नीचे रह जाता है और हरकत रुक जाती है तो करीब मौजूद हाजियों के चेहरों के तासुरात बदलने लगते हैं। कोई उसके कंधे को हिलाता है, कोई अखी अखी कहकर आवाज़ देता है, कोई अरबी में पूछता है अंता बखैर, मगर उसका जिस्म जैसे एक सुकून में चला गया हो। चेहरे पर भी ऐसा इत्मीनान कि देखने वाला खुद हैरान रह जाए। चंद लम्हों में हरम के हिफाजती अमले और मेडिकल टीम के लोग वहाँ पहुँचते हैं। इस दौरान कुछ हाजी उसके गिर्द दायरा बना लेते हैं ताकि भीड़ ना लगे और इज्जत और एहतराम के साथ जगह खाली रखें। एक शख्स धीरे से उसके चेहरे पर आराम का कपड़ा ढांपने लगता है मगर स्टाफ रोक देते हैं ताकि तबी अमला मुआयना कर सके। तिबी अमला उसकी नब्ज चेक करता है, सीने पर हाथ रखकर सांस देखता है, आंखों पर रोशनी डालता है। वीडियो में दूर से नजर आता है कि एक डॉक्टर दूसरे से सर हिलाकर आहिस्ता से बात करता है। फिर वो सब थोड़ा सा पीछे हट जाते हैं।
ارد گرد موجود کچھ لوگ فوراً ہاتھ اٹھا کر دعا شروع کر دیتے ہیں، کوئی کلمہ پڑھ کر اس کے کان میں دھیرے سے دہرانے لگتا ہے، اگرچہ روح تو شاید اسی لمحے اپنے رب کے پاس پہنچ چکی ہوتی ہے۔ یہ سب مناظر دیکھ کر جو بھی ویڈیو دیکھ رہا ہے اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ جو لائیو وہاں پہ ہوگا اس کا کیا حال ہوگا؟ کعبہ سامنے طواف کی حالت میں، احرام کے لباس میں، زبان پر لبیک اور دل میں کلمہ، اور اسی کیفیت میں دنیا سے رخصتی، نہ اسپتال کی چارپائی، نہ سڑک کا حادثہ، نہ بستر مرگ کی بے بسی، بلکہ اللہ کے گھر کے سامنے اس کے مہمان بن کر، اس کے در پر سجدہ ریز ہو کر جان کا سفر مکمل ہو جانا۔ دوستو، اس سے بڑی سعادت اور کیا ہو سکتی ہے؟ جب تصدیق ہو جاتی ہے کہ اس مسافر کی دنیاوی سانسیں پوری ہو چکی ہیں تو حرم کے عملے کی طرف سے انتہائی احترام کے ساتھ چاروں طرف سے حصار بنا دیا جاتا ہے تاکہ کوئی اس کے قریب تصویر نہ بنائے، کوئی بے ادبی نہ ہو اور اس کی حرمت محفوظ رہے۔ کچھ دیر کے لیے اس حصے میں طواف کرنے والوں کا رخ تھوڑا سا موڑ دیا جاتا ہے، لیکن دور کھڑے ہوئے لوگ بھی یہ منظر دیکھ کر اشکبار ہو جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ اپنے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں، کوئی دعا میں رو پڑتا ہے، کوئی اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر سوچتا رہ جاتا ہے کہ نہ جانے ہمارا انجام کیسے اور کہاں لکھا گیا ہے۔ بعد میں حرم کا عملہ نہایت نرمی کے ساتھ اس پاکستانی حاجی کے جسد حاکی کو اٹھاتا ہے۔ احرام کے کپڑوں میں لپٹا ہوا وہ بدن 4 افراد کے کندھوں پر، جیسے خود بتا رہا ہو کہ میں دنیا چھوڑ آیا، اب میرا رب مجھے بلا رہا ہے۔ یہ ویڈیو دیکھ کر لوگوں نے کامنٹس کیے کہ ایسے لگ رہا ہے جیسے اس کے چہرے سے روشنی پھوٹ رہی ہو، گویا وہ کوئی بوجھ نہیں بلکہ ہلکی سی نسیم کی طرح اٹھایا جا رہا ہو۔ دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ حاجی پاکستان کے ایک متوسط گھرانے سے تعلق رکھتا تھا۔ اہل خانہ نے برسوں پیسے جوڑ کر اسے عمرے پر بھیجا تھا۔ بیوی بچوں، والدین اور بہن بھائیوں کے لیے تحائف لینے کا سوچ رہا تھا، مگر اسے خود اپنی جان کے لیے تحفہ مل گیا، وہ جان جو نہ دنیا دے سکتی ہے نہ کوئی بادشاہ خرید سکتا ہے۔ رب کے گھر کے سامنے آخری سانس نصیب ہو جانا۔ گھر والوں تک جب یہ اطلاع پہنچے گی تو یقیناً صدمہ بھی ہوگا، آنکھیں بھی اشکبار ہوگی، دل بھی دکھے گا، مگر ساتھ ہی ایک عجیب سی تسلی بھی ہوگی کہ ہمارا پیارا کہیں سڑک پر، کہیں ویرانے میں، کہیں تنہا اسپتال میں نہیں گیا، بلکہ اللہ کے گھر میں لاکھوں فرشتوں اور حاجیوں کے درمیان دعاؤں کے حصار میں رخصت ہوا۔ اس کے لیے جو دعا کی جائے گی وہ بھی اسی حرم سے اٹھے گی جہاں ہر دعا در قبولی سے ٹکرا جاتی ہے۔ یہ ویڈیو ہمیں صرف ایک واقعہ نہیں دکھاتی بلکہ ایک بہت بڑی حقیقت یاد دلاتی ہے۔ ہم میں سے ہر کوئی یہ کہتا ہے کہ یا اللہ خاتمہ بالخیر عطا فرما، مگر ہماری زندگیاں اس دعا کے مطابق نہیں ہوتی۔ یہ پاکستانی حاجی شاید بہت بڑا عالم نہیں تھا، نہ کوئی مشہور شخصیت، مگر دل میں سچی طلب تھی، سچی محبت تھی، اور شاید یہی اخلاص اسے اس مقام تک لے آیا۔ آج جب آپ یہ مناظر دیکھ رہے ہیں تو اپنے دل سے ایک سوال ضرور کیجئے، اگر ہمیں بھی اچانک بلاوا آ جائے تم کہاں ہوں گے؟ کسی گناہ کے کام میں، کسی فضول محفل میں، یا کسی ایسی جگہ جہاں جانے سے خود بھی ہمیں شرم آئے؟ اللہ نے اس حاجی کو حرم میں بلا کر اپنی رحمت کے سائے میں سلا کر ہم سب کو عملی سبق دیا ہے کہ موت کی خبر پہلے نہیں آتی، لیکن جس کا دل اللہ کے ساتھ جڑا ہو اسے اللہ ایسی جگہ بلاتا ہے کہ دیکھنے والے بھی رشک کریں۔ دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا بھی انجام ایمان اور رحمت کے سائے میں ہو تو ابھی سے اپنی زندگیوں کا رخ بدلنا ہوگا۔ نماز کو مضبوط کیجئے، حرام سے بچیے، دل کے گناہوں سے توبہ کیجئے، اور جب بھی موقع ملے حرم کی حاضری کی دعا مانگیے، اور ساتھ یہ بھی کہیے یا اللہ جب بھی بلائے ایمان کی حالت میں بلانا، اور جہاں سے بلائے راضی ہو کر بلانا۔ اس پاکستانی حاجی کے لیے ہم سب مل کر دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اسے اپنی خاص رحمت کے سائے میں جگہ عطا فرمائے، اس کی مغفرت فرمائے، اس کی قبر کو جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغ بنا دے، اس کے اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور انہیں یہ یقین دے کہ ان کا پیارا کہیں کھویا نہیں بلکہ سب سے پیار کرنے والے رب کے پاس پہنچ گیا۔ دوستو، ایسی ویڈیوز انسان کو بدلنے کے لیے کافی ہوتی ہیں۔ اگر دل جاگ رہا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے عبرتناک، ایمان افروز اور دل کو ہلا دینے والے مناظر کی حقیقت اور ایسی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں، تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن پر بھی کلک کر لیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔